मोहब्बत खींच लाई है यहाँ, मुझको उर्दू की मोहब्बत खींच लाई है यहाँ, शौक से अहले अदब का कदरदां कहिए मुझे, शौक से अहले अदब का कदरदां कहिए मुझे, कुछ न कहिए और इस नाचीज की तारीफ में, कुछ न कहिए और इस नाचीज की तारीफ में, आप तो बस खातिमे उर्दू जुबान कहिए मुझे, आप तो बस खातिमे उर्दू जुबान कहिए मुझे। बहुत बहुत शुक्रिया। मैं एक नाचीज साधना सा शायर मैं पेश करता हूँ, एक मतला और एक शेर, उसके बाद शायरी सफर सुनकर कि आई नए हयात में, आई नए हयात में रंजो अलम भी हैं, वाह, आई नए हयात में रंजो अलम भी हैं, इस आईने के अक्स में तुम भी हो हम भी हैं, वाह वाह वाह, इस आईने के अक्स में तुम भी हो हम भी हैं, आई नए हयात में रंजो अलम भी हैं, इस आईने के अक्स में तुम भी हो हम भी हैं, और इस महफिले सुखन में हमारी बिसात क्या, इस महफिले सुखन में हमारी बिसात क्या, इस महफिले सुखन में हमारी बिसात क्या, हमसे बड़े बड़े यहाँ अहले कलम भी हैं, क्या कहते हैं हम इस महफिले सुखन में हमारी बिसात क्या, क्या बात है, इस महफिले सुखन में हमारी बिसात क्या, हमसे बड़े बड़े यहाँ अहले कलम भी हैं। और ये आज की महफिल में ज़्यादातर मीडिया वालों की बहुत तादाद ज़्यादा है और समर्पित भी शायद उसी से रिलेटेड है। मैं एक मतला और चंद शेर, दो शेर उन सबको नज़र करता हूँ। सदरुल्लाह साहब भी मौजूद हैं, हमारे दिलजोई करते रहते हैं अक्सर। मैं पेश करता हूँ कि तकमील आरज़ू का नया एक बाब लिख, ये मेरी पहली दीवान का पहला शेर है। तकमील आरज़ू का नया एक बाब लिख, तकमील आरज़ू का नया एक बाब लिख, अपने कलम से खुद को तू इज्जत माब लिख, अपने कलम से खुद को, अपने कलम से खुद को तू इज्जत माब लिख, और जिसकी मिसाल मिल न सके कायनात में, जिसकी मिसाल मिल न सके कायनात में, पेशानिए हयात पे वो इनकलाब लिख, जिसकी मिसाल मिल न सके कायनात में, पेशानिए हयात पे वो इनकलाब लिख। और ये शेर बतौर खास मुलाहजा कीजिए तवज्जो के साथ कि बुग़्ज़ो हसद हो जिनके दिलों में भरा हुआ, बुग़्ज़ो हसद हो जिनके दिल में, बुग़्ज़ो हसद हो जिनके दिलों में भरा हुआ, उनसे गुरेज करना भी कारे सवाब लिख, बुग़्ज़ो हसद हो जिनके दिलों में भरा हुआ, उनसे गुरेज करना भिकारे सवाब लिख, और दीदावरी पे तेरे जमाना करेगा नास। भाई छोटे भाई, दीदावरी पे तेरे जमाना करेगा, मैं ये शेर को नज़र कर देता हूँ कि दीदावरी पे तेरी जमाना करेगा नाज, दीदावरी पे तेरी जमाना करेगा नाज, तू लिख सके तो जागती आंखों के ख्वाब लिख, दीदावरी पे तेरी जमाना करेगा नाज, तू लिख सके तो जागती आंखों के ख्वाब लिख। बहुत बहुत शुक्रिया, आपने मेरी हौसला अफजाई की। आइए, मैं आज बहुत सारे उर्दू पर बहुत सारी गुफ्तगू हुई, मैं उसी मफहूम से अपनी बात शुरू करता हूँ। गज़ल का मतलब चंद शेर पेश करता हूँ कि अगर बच्चों को हम उर्दू पढ़ाना भूल जाएंगे, वाह, अगर बच्चों को हम उर्दू पढ़ाना भूल जाएंगे, और करने का शेर है ये, अगर बच्चों को हम उर्दू पढ़ाना भूल जाएंगे, हमें फिर आप कहकर वो बुलाना भूल जाएंगे, अगर बच्चों को हम उर्दू पढ़ाना भूल जाएंगे, अगर बच्चों को हम उर्दू पढ़ाना भूल जाएंगे, हमें फिर आप कहकर वो बुलाना भूल जाएंगे। और इस शेर पर खास तवज्जो चाहूंगा कि ना आएगा समझ में अर्थ वंदे मातरम का भी, ना आएगा समझ में अर्थ वंदे मातरम का भी, अगर इकबाल का कौमी तराना भूल जाएंगे, ना आएगा समझ में अर्थ वंदे मातरम का भी, ना आएगा समझ में अर्थ वंदे मातरम का भी, अगर इकबाल का कौमी तराना भूल जाएंगे। बहुत बहुत शुक्रिया, आपने मेरी पसराई की, हौसला अफजाई किया। दो शेर और पढ़ता हूँ इसे।
کہ اگر اسی رفتار سے بڑھتی رہی مہنگائی تو ہم لوگ، اسی رفتار سے بڑھتی رہی مہنگائی تو اسی رفتار سے بڑھتی رہی مہنگائی تو ہم لوگ مشقت کر کے بھی بھر پیٹ کھانا بھول جائیں گے. اسی رفتار سے بڑھتی رہی مہنگائی تو ہم لوگ مشقت کر کے بھی بھر پیٹ کھانا بھول جائیں گے. اور اس شعر پر خاص توجہ دیجیے گا کہ جنازے کو ہمارے پھر اٹھانے کون آئے گا؟ جنازے کو ہمارے پھر اٹھانے کون آئے گا اگر آپس میں ہم ملنا ملانا بھول جائیں گے؟ جنازے کو ہمارے پھر اٹھانے کون آئے گا؟ جنازے کو ہمارے پھر اٹھانے کون آئے گا اگر آپس میں ہم ملنا ملانا بھول جائیں گے؟ بہت بہت شکریہ، آپ نے میری حوصلہ افزائی کی. آئیے میں اب تھوڑا بدلتا ہوں رخ کو، ایک بہت ہی جدید مفہوم کو ٹچ کرتا ہوا چلتا ہوں. پیش کرتا ہوں مطلب کہ ہو گیا ایجاد کیسا یہ نرالا راستہ. اس پر مجھے چیف منسٹر سے داد مل چکی ہے. ایک مشاعرے میں میں پیش کرتا ہوں اس مطلع کو اور اس شعر کو کہ ہو گیا ایجاد کیسا یہ نرالا راستہ. انا بہن بھی آ گئی، تشریف لا گئی. کہ ہو گیا ایجاد کیسا یہ نرالا راستہ، سب کھڑے تھے اور خود ہی چل رہا تھا راستہ. سب کھڑے تھے اور خود ہی چل رہا تھا راستہ، اور ہر مسافر اس کی ہمت کو سراہے گا ضرور. ہمت کی جگہ حکمت بھی لگا سکتے. ہر مسافر اس کی حکمت کو سراہے گا ضرور. پتھروں کو کاٹ کر جس نے نکالا راستہ، پتھروں کو کاٹ کر جس نے نکالا راستہ. اور یہ شعر پیش کرتا ہوں کہ شوخی رفتار میں پازیب کی جھنکار سے، غزل کا شعر ہے کہ شوخی رفتار میں پازیب کی جھنکار سے ان کے آنے کی خبر دے گا کھنکتا راستہ. ان کے آنے کی خبر دے گا کھنکتا راستہ. اور غزل کا مطلب پیش کرتا ہوں کہ مانگ ترچھی یہ بتا تو نے نکالی کیوں ہے؟ مانگ ترچھی یہ بتا تو نے نکالی کیوں ہے؟ اور یہ آج بھی سندور سے خالی کیوں ہے؟ مانگ ترچھی یہ بتا تو نے نکالی کیوں ہے؟ اور یہ آج بھی سندور سے خالی کیوں ہے؟ اور اس کے بعد یہ شعر جو بنتا ہے وہ بھی پیش کرتا ہوں کہ ساقیے بزم طرب اتنا تو کہہ دے مجھ کو، ساقیے بزم طرب اتنا تو کہہ دے مجھ کو، میرا ساغر میں الطاف سے خالی کیوں ہے؟ میرا ساغر میں الطاف سے خالی کیوں ہے؟ بہت بہت شکریہ. ایک مطلب اور ایک شعر کے بعد میں اس غزل پر پہنچوں گا جو غزل میں نے آج سنانے کا طے کیا ہے کہ یہ ہوا محسوس ہم کو حادثوں کے درمیان. یہ ہوا محسوس ہم کو حادثوں کے درمیان، زندگی ایک آئینہ ہے پتھروں کے درمیان. زندگی ایک آئینہ ہے پتھروں کے درمیان. اور پتھر اور آئینے کی ترتیب کو بدل کر شعر پیش کرتا ہوں کہ ہو گیا زندگی ایک آئینہ ہے پتھروں کے درمیان، اور امن کا ہے کون دشمن پہلے جا کر دیکھیے. محیط بھائی کہ امن کا ہے کون دشمن پہلے جا کر دیکھیے، کون پتھر پھینکتا ہے آئینوں کے درمیان، کون پتھر پھینکتا ہے آئینوں کے درمیان. بہت بہت شکریہ. میں وہ غزل شروع کرتا ہوں جو آج میں نے پڑھنا ہے. چونکہ آج طنز و مزاح والے بھی نہیں، میں اسی کا اس موقع کا فائدہ اٹھا رہا ہوں. آئیے میری غزل میں آپ میری ردیف کے بھی آپ ساتھ دے سکتے ہیں. بس ایک دو چار شعر پڑھوں گا اس کے بعد کہ بڑے نئے انداز میں جی بس ایک مطلب 2-3 شعر پڑھ کے. گیا وہ ایسی چال چل مذاق ہی مذاق میں، گیا وہ ایسی چال چل مذاق ہی مذاق میں کہ سلطنت گئی بدل مذاق ہی مذاق میں، کہ سلطنت گئی بدل مذاق ہی مذاق میں. ہزار کوششوں سے بھی نہ آ سکیں گے لوٹ کر، ہزار کوششوں سے بھی نہ آ سکیں گے لوٹ کر، گنوا دیے جو ہم نے پل مذاق ہی مذاق میں، گنوا دیے جو ہم نے پل مذاق ہی مذاق میں. ہو جس میں شرک اور وہ شریعتاً گناہ ہو،
हो जिसमें शिर्क और वो शरीयतन गुनाह हो, करे कभी न वो अमल मजाक ही मजाक में, करें कभी न वो अमल मजाक ही मजाक में। और ये शेर बतौर खास मैं आमिर खान को नजर कर देता हूँ तमाम फिक्र दे के, नजर कहीं ना आएगा चमन में फिर कोई समर, नजर कहीं ना आएगा चमन में फिर कोई समर, गुलों को जो दिया मसल मजाक ही मजाक में, गुलों को जो दिया मसल मजाक ही मजाक में। और पकड़ रहे थे साए को छुआ छुई के खेल में, पकड़ रहे थे साए को छुआ छुई के खेल में, गया यूं आफताब ढल मजाक ही मजाक में। बहुत बहुत शुक्रिया। वाह, सुना दी एक और गजल मजाक की मजाक। बहरहाल जनाब फैसला